La galibe illallah. Allah'tan başka zafer sahibi yoktur. Biz Allah'tan başka mabut tanımıyoruz. İnanıyorsanız muhakkak üstünsünüz. Bunu asla unutmayacaksınız. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं अपने चैनल हॉट टॉपिक्स पर अपने तमाम दोस्तों को और नए आने वाले साथियों को खुशामदीद कहता हूं और तमाम दोस्तों से गुजारिश करता हूं कि वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। दोस्तों, आज की मुख्तसर वीडियो में हम दो मौज़ूआत का अहाता करेंगे। पहला मौजू, जैसा कि आप सब जानते हैं कि कल तुर्क जमहूरिया ने अपने 100 साल मुकम्मल किए, हम इस पर बात करेंगे। और जबकि दूसरा मौजू, जिसको हमने तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान स्पेशल का नाम दिया है, हम उस पर बात करेंगे। तो बिला तरद्दुद हम अपने मौजू की तरफ आते हैं और देखते हैं कि कल का दिन तुर्क लोगों ने किस तरह सेलिब्रेट किया। मैं यहाँ ये बताना बहुत ज़रूरी समझता हूँ कि तुर्की कभी भी किसी का ग़ुलाम नहीं रहा। खिलाफत उस्मानिया ख़त्म होने के बाद यहाँ मुख्तलिफ़ अक़वाम बराजमान होने के लिए कोशिशें तो करती रहीं, लेकिन तुर्की के गयूर और बहादुर अवाम ने हमेशा उनको पिछाड़ दिया। ये एक अलग और लंबी कहानी है। अल-मुख्तसर 29 अक्टूबर 1923 को गाज़ी मुस्तफ़ा कमाल पाशा, जिनको उर्फ़ आम में अतातुर्क के नाम से जाना जाता है, उन्होंने नए तुर्की की बुनियाद रखी, यानी यहाँ पर जमहूरियत को एक लाजमी सतून करार दिया। और इस तरह 29 अक्टूबर 2023 को तुर्की के, यानी नए तुर्की की, जिसकी बुनियाद जमहूरियत पर थी, उसके 100 साल मुकम्मल हुए। और हमने देखा, बल्कि पूरी दुनिया ने देखा कि तुर्की ने इस दिन को बहुत अजीमुशान तरीके से सेलिब्रेट किया। ज़मीन, आसमान, समंदर खिला, कोई जगह ऐसी ना छोड़ी तुर्कों ने जहाँ पर उन्होंने अपना लाल झंडा ना लहराया हो। यहाँ पूरे तुर्की को दुल्हन की तरह सजाया गया। तमाम शहर, गलियाँ, बाज़ार, गली कूचे, मोहल्ले, मैदान, गाड़ियाँ, हर चीज़ तुर्क परचम, जिसका रंग सुर्ख है, उसमें रच बस गई थी। बच्चों ने, बड़ों ने लाल रंग के कपड़े मलबूस किए ताकि वो अपनी खुशी का इजहार कर सकें। यहाँ ये बताता चलूँ कि वैसे तो पूरे तुर्की के अंदर बेपनाह इस दिन का इस्तकबाल किया गया, इस हवाले से एक्टिविटीज़ की गई, लेकिन जैसा कि आप सब जानते हैं कि इस्तंबुल एक मरकज़ निगाह शहर है, तो यहाँ पर बेशुमार एक्टिविटीज़ की गई। रात को यहाँ पर बहुत बड़ा आतिशबाजी का मुजाहरा किया गया, जहाँ पर ड्रोन्स के ज़रिए मुख्तलिफ़ किस्म की तस्वीरें आसमान पर बनाकर मुस्तफ़ा कमाल अतातुर्क को और तुर्क कौम को और 100 साल मुकम्मल होने का जश्न बड़ी उमदगी से मनाया गया। यहाँ ये भी बताता चलूँ कि इस मौके पर हर जगह पर रजब तैयब एर्दोगान साहब मौजूद रहे। ना सिर्फ मौजूद रहे, बल्कि अवाम के साथ घुलते मिलते रहे। और इस दिन खुसूसी तौर पर तुर्की ने अपने तमाम बहरी बेड़े, तमाम फ़ौजी क़ुव्वत को दुनिया के सामने लाया और पूरी क़ुव्वत के साथ तुर्की ने दुनिया को एक पैगाम दिया कि तुर्की कमज़ोर मुल्क नहीं है, बल्कि आज का तुर्की 100 साल पहले के तुर्की से कहीं ज़्यादा मजबूत है और आलमी बरादरी में उसकी एक मजबूत ज़बान है, जिसको समझना भी ज़रूरी है और उस पर अमल करना भी ज़रूरी है। तुर्की ने अपनी तारीख़ में पहली दफ़ा 100 बहरी बेड़ों को इकट्ठा, ये किसी भी मुल्क ने आज तक नहीं किया, लेकिन ये तुर्की को एजाज़ हासिल है कि उन्होंने 100 बहरी बेड़ों को इकट्ठा समंदर में अवाम के सामने पेश किया। और नया, अभी चंद दिन पहले तुर्की ने एक तैयारा बरदार बहरी बेड़ा बनाया है, वो भी अवाम के सामने पेश किया गया। यूँ उन्होंने दुनिया को बता दिया कि उनका दिफा बहुत मजबूत हाथों में है। अलगर्ज़ ये तो वो खुलासा था जो मैंने आपके सामने पेश कर दिया कि तुर्की ने किस तरह 100 साल मुकम्मल करने का जश्न मनाया। वीडियो के दूसरे हिस्से में हम आते हैं, जिसको हमने एर्दोगान स्पेशल का नाम दिया है। वो इस वजह से दिया है कि एक दिन पहले, यानी 28 अक्टूबर 2023 को तुर्क सदर ने फ़लस्तीन
کی عوام سے اظہار یکجہتی کے لیے عوام کو ایک ریلی میں بلایا اور کہا کہ آئیں میرے ساتھ مل کر ہم فلسطینی بھائیوں کو اپنی آواز پہنچائیں۔ اور میں حیران ہوں، بلکہ دنیا حیران ہے کہ ترک عوام نے اس آواز پر لبیک کہا اور کم و بیش 15 لاکھ لوگ استنبول میں جمع ہوئے اور ایک مضبوط آواز کے ساتھ انہوں نے پوری دنیا میں اپنا پیغام پہنچایا کہ ہم فلسطین کے ساتھ ہیں۔ یہاں یہ بتاتا چلوں کہ اس تقریر کے بعد صدر طیب اردوان کی سیکیورٹی بڑھا دی گئی ہے، کیونکہ یہ تقریر انہوں نے بہت ہی جارحانہ انداز میں کی۔ مغرب کو اس کی منافقت بھرا چہرہ انہوں نے دکھا دیا۔ انہوں نے صاف الفاظ میں مغرب کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ ہم مغرب کی منافقانہ چالوں کو اچھی طرح سمجھتے ہیں اور ہم نے دیکھ لیا ہے کہ مغرب یورپ میں کوئی بچہ مرتا ہے، خصوصی طور پہ انہوں نے یوکرین کا ذکر کیا کہ یوکرین میں مرنے والے سویلینز معصوم ہیں اور اس پر مغرب آنسو بہاتا ہے، اور غزہ میں جو معصوم بچے شہید ہو رہے ہیں، جو خواتین اور بزرگ اور مرد شہید ہو رہے ہیں، اس پر مغرب بالکل خاموش ہے۔ اس سے زیادہ خطرناک بات جو انہوں نے آگے چل کر کی وہ یہ تھی کہ انہوں نے مغرب کو صاف الفاظ میں یہ بات کہہ دی کہ اگر مغرب ہمارے ساتھ ہلال اور صلیب کی جنگ دوبارہ شروع کرنا چاہتا ہے تو ترکی حاضر ہے۔ ترکی کسی ملک کو اکیلا نہیں چھوڑے گا۔ خصوصی طور پر انہوں نے غزہ کے مسلمانوں کے لیے واضح پیغام دیا کہ غزہ ہمارے خون میں بہتا ہے، ہماری رگوں میں خون کی طرح بہتا ہے، ہم غزہ کو نہیں چھوڑ سکتے۔ جس طرح ترکی کے باقی شہر ترکی کی جان ہے، اسی طرح غزہ ہماری جان ہے، ہمارے دل کے قریب ہے اور ہمارا دل کا ٹکڑا ہے۔ یہاں میں یہ بات بھی بتاتا چلوں کہ انہوں نے جہاں اس قدر جارحانہ بیانات دیے، وہیں انہوں نے اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کے بارے میں کہا کہ ہم لازمی طور پر اس شخص کو جنگی مجرم قرار دینے کے لیے عالمی عدالت انصاف میں جائیں گے اور ملکی سطح پر اسرائیل کے خلاف عالمی عدالت انصاف میں ایک پٹیشن جمع کرائیں گے کہ اسرائیل خود بھی ایک جارح اور جنگی جرائم میں مرتکب ہونے والا ملک ہے۔ یہاں میں یہ بتاتا چلوں کہ حماس کے حوالے سے انہوں نے اپنے ملک کی اپوزیشن اور عالمی سطح پر پائے جانے والے جو رجحانات ہیں ان کو واضح طور پر کلیئر کیا کہ حماس مجاہدین ہیں، وہ دہشت گرد نہیں ہیں، بلکہ قابض اسرائیلیوں کے خلاف اپنے ملک کی آزادی کی جنگ لڑ رہے ہیں۔ ایک اور بات جو سب سے زیادہ خطرناک ہے اس ساری صورتحال میں، انہوں نے اسرائیل کو واضح طور پر یہ پیغام دیا کہ وہ وقت دور نہیں کہ ہم رات کے اندھیرے میں تم پر لپک پڑیں۔ اس سے پہلے بھی انہوں نے یہ بیان دیا تھا کہ اگر ضرورت پڑی تو ہم اپنی فوجوں کو اسرائیل میں اتاریں گے۔ اور ایک نئی ڈیولپمنٹ جو اس ساری صورتحال میں ہمارے سامنے کل رات کو آئی کہ ایران کے صدر ابراہیم رئیسی نے بھی اعلان کر دیا ہے کہ اب صورتحال ہمارے سر سے اوپر ہو چکی ہے، کوئی وقت نہیں کہ ایران مداخلت کرے اور اسرائیل کو بھرپور جواب دے۔ آگے کیا ہونے والا ہے، کیونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ خطے میں اس وقت بحیرہ روم کی صورتحال یہ ہے کہ امریکی بحری بیڑا، فرانسیسی اور انگلینڈ کے بحری بیڑے آلریڈی بحیرہ روم میں موجود ہیں، اور ان کے پیچھے رشین بحری بیڑا اور چینی بحریہ کے 5 جہاز بھی بحیرہ روم میں موجود ہیں۔ آنے والے دنوں میں کیا ہونے جا رہا ہے اس کا تو صرف اللہ ہی کو پتہ ہے، لیکن ہم کوشش کریں گے کہ جو خبریں ہم تک آزاد ذرائع سے پہنچ رہی ہیں ان کا ایک باریک جائزہ لے کر آپ تک ایک بہتر صورتحال کو پہنچا سکیں۔ امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک کریں۔ آپ سب کا اللہ حافظ۔